पाकिस्तान ईंधन की बढ़ती कीमतों को देखते हुए पाकिस्तान में छोटे किसानों को 1500 रुपये प्रति एकड़ इमदाद का ऐलान किया गया है। पाक पीएम ने किया ऐलान। पाकिस्तान सरकार अवाम के गुस्से के आगे झुके। पेट्रोल की कीमत में 137 रुपये की बढ़ोतरी के बाद 80 रुपये की कटौती। संकट के दौर में पाकिस्तान की सरकार की चालाकी। अब वो पेट्रोल डीजल की कीमत की बजाय उस पर दी जाने वाली सब्सिडी की दुहाई देकर अपना नाक ऊपर रखने की कोशिश कर रही है। प्रधानमंत्री शाहबाज शरीफ ने ऐलान किया कि प्रति लीटर 100 रुपये की सब्सिडी दी जाएगी, वो भी अगले 1 महीने तक। इसके बाद जनता खुदा के हवाले। पाकिस्तान के छोटे किसानों के लिए 1500 रुपये फी एकड़ इमदाद मुहैया करने का ऐलान किया गया है। इसी तरह पाकिस्तान रेलवेज के हवाले से मैंने ये फैसला किया कि इकॉनमी क्लास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे एक मरतबा फिर ऐसे मुश्किल हालात में मुखातिब हूँ जब खलीज में जंग जारी है और उसके बायस पूरे खत्ते में तेल की कीमतें आसमानों से बातें कर रही हैं और इस तेल की कीमतों में बेपनाह इजाफे ने पाकिस्तान को भी अपनी लपेट में ले रखा है। और ये एक ऐसी तल्ख हकीकत है कि गरीब का चूल्हा मदम हो रहा है। किसान के लिए बेपनाह मुश्किलात पैदा हो चुकी हैं और आम आदमी के लिए नए चैलेंजेस उभर कर सामने आ रहे हैं। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, मैंने अल्लाह ताला के फज़ल करम से और आपकी दुआओं से हद्दुल मक़दूर कोशिश की कि अवामी बहबूद के लिए, आपकी मुश्किलात को कम करने के लिए जो कौमी वसाइल हैं, जो कि यकीनन महदूद हैं, उनको आपकी मुश्किलात कम करने के लिए सर्फ किया जाए और एक एक पैसे की बचत से आपको इस महंगाई के तूफान से बचाया जा सके। आज आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में होश रुबा इजाफा हो चुका है और महंगाई जिसने कि दुनिया की ताकतवर मईशतों की भी कमर तोड़ दी है, यकीनन पाकिस्तान भी उससे बुरी तरह मुतासर हो रहा है। इसीलिए पिछले 3 हफ्तों में मैंने आपके ऊपर इस हर रोज तेल की कीमतों में इजाफे का बोझ डालना कतई मुनासिब ना समझा, क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता हूं कि पाकिस्तान में एक आम आदमी किस तरह जिंदगी बसर करता है। फजर की नमाज अदा करके आप रिज़्क़ हलाल की तलाश के लिए निकलते हैं और सारा दिन जाड़े में, धूप में मेहनत करके अपने बाल बच्चों का पेट रिज़्क़ हलाल से पालते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपकी बेपनाह मसाइल हैं। इसलिए मैंने इन 3 हफ्तों में
قومی وسائل سے 129 ارب روپے خرچ کر کے آپ تک اس قیامت خیز طوفان کو پہنچنے نہ دیا۔ میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، ہم سب اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہیں کہ یہ جنگ جلد سے جلد بند ہو جائے اور امن قائم ہو جائے۔ اس کے لیے پاکستان کی حکومت نے، میں نے، ڈپٹی پرائم منسٹر نے اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے انتہائی خلوص دل کے ساتھ امن قائم کرنے کے لیے جب سے جنگ چھڑی ہے دن رات کاوشیں کر رہے ہیں، اور ہم اس وقت تک اللہ کے فضل و کرم سے اپنا یہ فرض نبھاتے رہیں گے جب تک آگ کے شعلے بجھ نہیں جاتے۔ میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، اب کل قومی مشاورت کے حوالے سے وزیر خزانہ اور وزیر پیٹرولیم نے آئندہ کے لیے اعلانات کیے۔ اس کے پیچھے بھرپور مشاورت ہوئی۔ میں صدر پاکستان کا مشکور ہوں جنہوں نے پوری قومی قیادت کو ایوان صدر میں دعوت دی، جہاں پر چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، آزاد جموں کشمیر کے پرائم منسٹر، گلگت بلتستان کے انٹرم کیئرٹیکر وزیر اعلیٰ، میں خود اور فیلڈ مارشل اور دوسرے زعماء موجود تھے، اور وہاں پر بھرپور مشاورت ہوئی۔ اس کے اگلے دن بھی وزیر اعظم ہاؤس میں مکمل مشاورت کی گئی، اور پھر کل ایک بھرپور اجتماع میں جہاں پر چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ تشریف فرما تھے، اور اسی طریقے سے آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان اور وفاقی وزراء سب موجود تھے۔ لہذا بڑی ارک ریزی کے بعد ایک جامع پروگرام کا اعلان کیا گیا۔ آپ نے حالیہ ہفتوں اور دنوں میں دیکھا کہ بعض ممالک میں میلوں لمبی قطاریں لگیں، اور کس طریقے سے وہاں پر لوگوں کو بے پناہ تکلیف ہوئی۔ الحمدللہ پاکستان میں اس خدائے بزرگ و برتر کے کمال مہربانی اور فضل سے پاکستان میں ہم نے ان تمام معاملات کو دور رکھا، اجتماعی کاوشوں اور بروقت فیصلوں کے ذریعے۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، اب کل کے اعلانات کے مطابق موٹر بائک کو 1 لیٹر کے اوپر 100 روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ اسی طریقے سے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جو گڈز ٹرانسپورٹ ہے اور پبلک ٹرانسپورٹ ہے، اس میں مال بردار گاڑیوں کو سپورٹ دینے کے لیے 1 ماہ تک 100 روپے فی لیٹر کے حساب سے سبسڈی دی جائے گی، جس کے تحت چھوٹے ٹرکوں کو 70,000 روپے، بڑے ٹرکوں کو 80,000 روپے، اور عوامی سفر کی بسوں کو یعنی پبلک ٹرانسپورٹ ان بسوں کو 1 لاکھ روپے
ماہانہ سبسڈی فراہم کی جائے گی تاکہ اشیاء ضروریہ کی قیمتیں اور کرایوں کا بوجھ آپ پر نہ پڑے.